आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए। इस वक्त जो कोविड की चौथी लहर है उसमें हम चाहते थे कि ओपन जगह के ऊपर हो, लेकिन मैंने कहा कि आप लोग करीब होंगे तो हम इस प्रेशर क्योंकि इम्पोर्टेंट थी तो मैंने आप लोगों को तकलीफ़ दी। आप सबका बहुत शुक्रिया। मेरे साथ तारिक फजल चौधरी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की प्रेस कॉन्फ्रेंस हम ये करने लगे हैं और ये इस जाविये से इम्पोर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस है कि 25 जुलाई के बाद एक राग अलापा जा रहा है और एक शोर और एक तमाशा बरपा है और बार बार उन आइन शिकनों जो हर रोज़ इलेक्शन चोरी करते हैं, हर रोज़ इलेक्शन चोरी करने का प्लान बनाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उन्होंने इलेक्शन लड़ना नहीं है, उनको पाकिस्तान की आवाम ने इलेक्ट नहीं करना बल्कि वो इलेक्शन बेचना के ऊपर ज़्यादा एतमाद रखते हैं। 25 जुलाई कश्मीर का इलेक्शन और उसके बाद सियालकोट के इलेक्शन के बाद एक तमाशा जारी है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर शीन से मीम, मीम से स्वाद, दाल, पूरी अलिफ बे की कहानी है और उसके बाद 2 बयानिए, 10 बयानिए, 20 बयानिए, 100 बयानिए। ये क्यों शोर बरपा है, ये क्यों शोर किया जा रहा है और ये तमाशा क्यों लगाया जा रहा है? तो मैं वाज़िया तौर पर यह कहना चाहती हूं कि मुस्लिम लीग नून में आइन, कानून और वोट को इज्जत दो का एक बयानिया है जो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और पूरी क़यादत समेत जो लोग वोटर कारकुन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता हैं, उनका बयानिया आइन और कानून की बालादस्ती का है, उनका बयानिया वोट को इज्जत दो का है और वही बयानिया नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जैसे मैंने पहले कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन और वोटर का है। और क्यों 25 जुलाई के बाद और तब ये शोर मचाया जाता है, डाइवर्ट करने की कोशिश की जाती है सिर्फ उस वक्त जिस वक्त इलेक्शन चोरी करना होता है। और ये वो लोग शोर मचाते हैं जो इलेक्शन चोर हैं, जो 1 साल से इलेक्शन चोरी करने की तैयारी कर रहे थे एजेके में। ये वो लोग हैं जो रोज आइन शिकनी करते हैं, ये वो लोग हैं जो रोज पाकिस्तान की आवाम की जेबों के ऊपर डाका डालते हैं। ये झूठे लुटेरे एटीएम्स, माफियाज मुल्क के ऊपर 3 साल से मुसल्लत हैं और ये दूसरों के ऊपर, भाई मुस्लिम लीग नून के अंदर 2 बयानिए हो, 100 बयानिए हो, 10 बयानिए हो, इससे पाकिस्तान की आवाम के ऊपर जो आपका महंगाई का तूफान है, आपने जो पाकिस्तान की आवाम को बजट के बाद 2.5 साल जो मुल्क के साथ किया और बजट के अंदर जो 2021 का बजट था और आज तक जो मुल्क के आवाम के ऊपर आप महंगाई का तूफान हो, बेरोजगारी हो, पाकिस्तान की आवाम आज इन आइन शिकनों जिनको 2018 में इलेक्शन को चोरी कर मुसल्लत किया गया, उस दिन भी 25 जुलाई थी और उसकी सजा पाकिस्तान की आवाम आज तक भुगत रही है। ये वो शोर मचाते हैं जो रोज आइन तोड़ते हैं, ये जानबूझकर शोर मचाया जाता है। तो मैंने वाजिया किया है कि मुस्लिम लीग नून का एक बयानिया है, वोट को इज्जत दो, आइन और कानून की पासदारी। और जिस तरह इस बयानिए पर चलते हुए नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने इस मुल्क की और आवाम की खिदमत की है, वो इस बात का सबूत है कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को आवाम के ऊपर एतमाद है। और जो लोग हर रोज आवाम की जेब पर डाका डालते हैं, चोरी करते हैं, झूठ बोलते हैं, उनका एतमाद अपने एटीएम्स, माफियाज के ऊपर होता है। इसलिए हर रोज पॉलिसी बनती है कि किस तरह आवाम का आटा चोरी हो, चीनी चोरी हो, आटा महंगा हो, चीनी महंगी हो और एटीएम्स और माफियाज की जेबों को भरा जाए। यह है असल मकसद। जिस वक्त कश्मीर फरोशी कर रहे थे तो अमेरिका से वर्ल्ड कप जीत कर आए थे और जब मोदी कैंपेन कर रहा था तो मोदी जीतेगा तो कश्मीर का मसला हल होगा। ये उस वक्त भी शोर किया जाता है, ये उस वक्त भी डाइवर्ट किया जाता है। जिस वक्त बजट आता है, आवाम की जेबों पर डाका डाला जाता है। कहा था कोई किसी किस्म का टैक्स नहीं लगेगा, कोई कीमत नहीं बढ़ाई जाएगी, यही तकरीर की थी ना। और आज ये शोर, ये डाइवर्जन सिर्फ इसलिए, ये डाइवर्ट करने की कोशिश इसलिए कि मुल्क की तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई 16% पर पहुंच गई, जो गरीब आवाम के लिए 20% तक पहुंच चुकी है। आज मुल्क की महंगी तरीन इस वक्त बिजली और गैस है। एलएनजी इस वक्त महंगी तरीन
मुल्क की तारीख में सबसे महंगी खरीदी गई। आज इसलिए यह तमाशा किया जा रहा है कि मुल्क के अंदर 16,000 अरब का कर्जा ले लिया। इसलिए किया जा रहा है कि 35 अरब का ब्रॉडशीट के अंदर गए तो थे नवाज शरीफ के असासों को पकड़ने, वहां 35 अरब, और उस 35 अरब खाली वो है जो ब्रॉडशीट ने क्लेम किया और कोर्ट ने कहा है अगर ना दिया तो अकाउंट से निकाल लिया जाएगा पाकिस्तान के एम्बेसी के, हाई कमीशन के। कोई जवाब देने वाला नहीं है। और ये तो सिर्फ 35 अरब वो है जो क्लेम हुआ है, उसके अलावा जो खर्चा किया गया इन्होंने, आज कोई जवाब देने वाला नहीं है। ये तमाशा हर रोज इसलिए किया जाता है। मैं आपको बताती हूं कि यह तमाशा हर रोज इसलिए किया जाता है कि मुल्क के अंदर इस वक्त जो दोनों हाथों से पाकिस्तान की आवाम को लूटा जा रहा है, जो अकाउंटेबिलिटी का नारा लेकर आए थे, लोगों पर झूठे इल्जाम का, पूरी ऑपोजिशन को जेलों में सजाए मौत की चक्कियों में डालने के बावजूद जो बयानिया दफन हो गया, आज माफी मांगते हैं शहबाज शरीफ से, इमरान खान साहब कि हमने आपको, मुझे माफ कर दो, मैंने आप पे झूठा इल्जाम लगाया था। 4 साल कोर्ट में जवाब जमा नहीं कराया, जो कहा था 10 अरब की पैनामा में ऑफर की है, और आज माफी मांगते हैं, विड्रॉ करने को कहते हैं डेफेमेशन केस जो शहबाज शरीफ ने इनके खिलाफ किया। उसके बाद जो शहबाज शरीफ पर इल्जाम लगाया कि लंदन में वो जो डिफिड के पैसों के ऊपर डेली मेल का, वहां माफी मांगते हैं लंदन हाई कोर्ट के अंदर, जब डेफेमेशन ऑफ हाईएस्ट ऑर्डर वाजिया होती है। इसलिए यह तमाशा लगाया जाता है, इसलिए यह शोर बर्पा किया जाता है। पिछले 3 साल के अंदर तारीखी महंगाई, तारीखी कर्जा, तारीखी बिजली और गैस की कीमत, तारीखी आटे और चीनी की कीमत, वो कहां गया चीनी कमीशन, वो कहां गया आटा कमीशन। आज पाकिस्तान की आवाम अगर आटा खरीदे, चीनी खरीदे, खाने का तेल खरीदे, राशन खरीदे, तो बच्चों की फीस देने के पैसे नहीं है। अगर बच्चों की फीस दे तो घर का किराया देने के पैसे नहीं है। अगर घर का किराया दे तो दवाई खरीदने के पैसे नहीं है। 500% दवाई महंगी, 550 अरब का आटे में डाका, 650 अरब का चीनी में डाका, और हर रोज डाका पड़ रहा है। कहते हैं मैं सुबह उठता हूं तो मुझे लगता है मैं जहाज पर जा रहा हूं। इमरान साहब कहते हैं आप सुबह उठते हैं तो अवाम पर महंगाई का अजाब डालने जा रहे होते हैं और आप उसको जहाज के साथ तशबीह देते हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। आपने अवाम 50 लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया। यह तमाशा इसलिए किया जाता है। मुस्लिम लीग नून के अंदर कितने बयानी पाकिस्तान की आवाम को 50 लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया, 2 करोड़ लोगों को गरीब कर दिया। आज अवाम के पास न बिजली, न गैस, न किराए के पैसे, नौजवान आज नौकरियों के बगैर, और 50 लाख लोगों को बेरोजगार और 2 करोड़ लोगों को मजीद गरीब कर दिया। कहा था टैक्स नहीं लगाएंगे, 360 अरब के इनडायरेक्ट टैक्स लगाए गए। आज पेट्रोल की कीमत मुल्क की तारीख की सबसे बुलंद तरीन सतह के ऊपर है। यह इसलिए तमाशा किया जाता है। और जिस वक्त इलेक्शन चोरी किया जाता है, जिस वक्त आरटीएस बिठाया जाता है, 25 जुलाई 2018 को भी आरटीएस बैठा था ना, तो पाकिस्तान की आवाम आज वो सजा भुगत रही है। कश्मीर के अंदर भी आपने जो धांधली की है, 6 लाख वाला 26 सीटें, 5 लाख वाला 5 सीटें, 6 सीटें, और 4 लाख वाला 11 सीटें। कितनी शफाफियत है इलेक्शन के अंदर। और शोर किसके ऊपर बरपा है कि मुस्लिम लीग नून में कितने बयानी हैं। नून से शीन, आप पूरी अलिफ से ये तक उर्दू पढ़ें, या आप 1 से लेकर 100 तक गिनती पढ़ें, मुस्लिम लीग नून का एक ही बयानिया। और इंशाल्लाह यही बयानिया जब तक मुस्लिम लीग नून है, यही बयानिया पाकिस्तान की आवाम के लिए जारी रहेगा। और यही बयानिया शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का बयानिया है। अब मैं आपको बताती हूं यह तमाशा इसलिए कि इस वक्त जुलाई के अंदर, सिर्फ 1 महीना जुलाई के अंदर जो महंगाई हुई है, और क्या तमाशा है। यह तमाशा इसलिए लगाया जाता है कि ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स कह रहा है कि जुलाई के अंदर तारीखी महंगाई हुई है। 51 जो बुनियादी जरूरियात की चीजें हैं, जिसमें आटा है, चीनी है, गैस है, खाने का तेल है, दवाई है, बिजली और गैस के बिल हैं, 51 चीजें जुलाई के महीने में तारीखी महंगी हुई हैं। आज पाकिस्तान की आवाम जिस कीमत के ऊपर, अभी इस्लामाबाद के अंदर 120 रुपए किलो चीनी बिक रही है, किधर गई, किधर गया वो चीनी कमीशन। वहां जाके अदालत में कहते हैं हमें जहांगीर तरीन से कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी, क्योंकि वो एटीएम है। जो एटीएम प्लांट किए थे ना एजेके में, उनको भी आज आराम आ गया है, उनको भी काफी आराम आया होगा आज, क्योंकि ये तो इमरान खान की आदत है कि पैसे खाओ,
ATM سے پیسے نکالو, مافیاز کی جیبیں بھرو اور پھر جھنڈی کراؤ. اس لیے پاکستان کی عوام اس وقت یہ جاننا چاہتی ہے کہ وہ LNG جو آپ کو, وہ LNG جو اس حکومت کو جس کے اوپر شاہد خاقان اور مفتاح اسماعیل جو ہے وہ جیل گیا, جو 9 روپے کی اس وقت جو PML نے LNG خریدی وہ ان کو مل رہی تھی, اور انہوں نے 15 روپے 25 پیسے جو ہے $15.25 جو کہ 70% زیادہ پیسے ہیں جو مسلم لیگ نون کی LNG تھی. یہ تماشا اس لیے کیا جاتا ہے ہر روز صبح اٹھ کر, اور جس وقت جو $20 ملین یہ زیادہ پاکستان کی عوام کی جیبوں سے نکال کر اپنے ATMs مافیاز کو دیں گے. آج نکال دیا اس وزیر کو, جس وقت یہ سکینڈل آ رہا تھا یہ معاہدہ فائنل ہوا, جس وزیر کو, جس مشیر کو LNG مل رہی تھی 11 روپے کی, LNG مل رہی تھی 13 روپے کی, اس کو $15.25 کے اوپر خریدا گیا. کوئی جواب دینے والا ہے کہ آج سالانہ $2 ارب پاکستان کی عوام کی جیبوں سے نکالا جائے گا اس LNG کے معاہدے کے اوپر, جو ہر کارگو لیا جائے گا اس کے اوپر $2 ملین دیا جائے گا پاکستان کی عوام کی جیبوں کے اوپر. کدھر ہے آج وہ مشیر, کدھر ہے وہ نیب جو اختیارات کے غلط استعمال کے اوپر سپورٹس کمپلیکس بنانے پر احسن اقبال کو اندر کرتی ہے, جو شہباز شریف میٹرو بسز ہوں, اورنج ٹرین ہو, بچوں کی ایجوکیشن کے پیسے ہوں, سیلاب کے پیسے ہوں, اس کے اوپر جو الزامات لگاتے تھے, کدھر ہے وہ نیب آج؟ وہ نیب آج اس لیے نہیں بولتا کہ ایکسٹینشن چاہیے. کدھر ہے وہ اختیارات کا ناجائز استعمال جس کے اوپر آج پاکستان کی عوام اس پیسے کے اوپر LNG خرید رہی ہے, اس پیسے کے اوپر آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی خرید رہی ہے. کدھر گیا وہ وزیر دوائیوں کی کرپشن والا, کدھر گیا وہ وزیر براڈ شیٹ شہزاد اکبر جو ٹاؤٹ رکھے ہوئے عمران خان صاحب نے؟ کریں نا پریس کانفرنس, براڈ شیٹ کے پیسے جو دینے ہیں جو کلیم ہوا ہے ہائی کورٹ کے اندر لندن کی, بتائیں کدھر گئے وہ پیسے. الزام تو لگاتے تھے شہباز شریف اور نواز شریف کے اوپر, آج بتائیں وہ پیسہ کدھر ہے, پاکستان کی عوام کو بتائیں. یہ نہ بتائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بارے میں شور مچانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی کا جواب دیں. اور ایک ہفتے میں, یہ تو میں نے آپ کو جولائی کا بتایا, یہ جو ہفتہ 29 جولائی والا ہفتہ ہے, 29 جولائی والے ہفتے میں 12.20% انفلیشن بڑھی ہے. ایک ہفتے میں 15.2% ہو گئی. رورل ایریا جو غریب طبقہ ہے اس کے لیے مہنگائی. بتائیں, اس کا جواب دیں. پاکستان کی عوام آج پوچھنا چاہتی ہے. اور پھر مجھے یہ بتائیں, پاکستان میں بہت شور ہوتا تھا کہ جی ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ گیا, ہو مسلم لیگ نون نے امپورٹس اتنی بڑھا دی کہ قرضہ بڑھ گیا, اور پتہ نہیں اس سے غربت آ گئی, تباہی آ گئی. مجھے یہ بتائیں کہ ایک مہینے میں, جولائی کے مہینے میں $16 ارب کی امپورٹس بڑھی, تاریخی امپورٹس بڑھی. 40% ڈی ویلیویشن, اور ایک ہفتے میں 10% ڈی ویلیویشن ہوئی پاکستان کے روپے کی, اور ایکسپورٹ کی آج بھی شرح 2013 اور 14 والی ہے. کیوں نہیں بڑھا ایکسپورٹ؟ 40% اضافہ ہوا, 40% ڈی ویلیویشن ہوئی. آپ نے ایک مہینے کے اندر $16 ارب کی امپورٹ کی. جواب دیں, کیوں نہیں جواب دیتے؟ مسلم لیگ نون کی فکر نہ کریں, کیونکہ مسلم لیگ نون کا قائد نواز شریف ہے, اور اس کے پاس شہباز شریف جیسا خادم موجود ہے جس نے چینی کی قیمت $1.52 سے نہیں بڑھائی, جس نے مہنگائی کی شرح 4% تک رکھی اور جس کو آپ نے آج 16% پر کیا ہے, جس نے 2 کروڑ لوگوں کو غربت کی لکیر سے ہٹایا, جس نے 60 لاکھ لوگوں کو روزگار دیا. آپ جو عوام کو بے روزگار کیا, جو عوام کو مہنگائی دی, جو عوام کی جیبوں کے اوپر ڈاکے ڈالے اپنے مافیاز اور ATMs کو فائدہ پہنچانے کے لیے, کیونکہ وہ آپ کو الیکشن جتوا کر دیتے ہیں. آپ لوگ کس منہ سے آج پریس کانفرنس کرتے ہیں؟ ہر روز کابینہ کی پریس کانفرنس ہوتی ہے, شہباز شریف, نواز شریف, نواز شریف, شہباز شریف, بیانیے شین سے میم, سواد سے دال, دال سے اڑے نکل گئی ہے. آپ کریں پریس کانفرنس کہ آج 16% مہنگائی اور غریب کے لیے 20% مہنگائی ہے. میں نے بتا دیا کہ مسلم لیگ نون میں کیا بیانیہ ہے, اور یہی بیانیہ رہے گا. آپ جواب دیں, آج کریں پریس کانفرنس کہ LNG آپ $20 ملین جو کہ 70% مہنگی, آپ نے جو عوام زیادہ پیسے دے گی, جواب دیں اس کا.
آپ جواب دیں کہ 35 ارب براڈ شیٹ میں جو آپ نے ٹیکا اور چورن لگایا عوام کو، ان کی جیبیں بھری ہیں، جواب دیں اس کا. اور اس کے بعد جھوٹ بولا کہ بجٹ کے اندر جو میں آپ کو بتا رہی تھی، اگر یہ آئی ایم ایف کا پروگرام فیل ہو چکا ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ بجٹ کے بعد کوئی اگریمنٹ فائنل نہیں ہوا، اور میں وارن کرنا چاہتی ہوں، اگر کیونکہ آئی ایم ایف کو بھی پتا چل گیا ہوگا، جھوٹ کا تسلسل پتا چل گیا ہوگا، بہروپیوں کا پتا چل گیا ہوگا، دھوکے بازوں کا پتا آئی ایم ایف کو چل گیا ہوگا، وہ ان کی بات پر یقین کریں گے. انہوں نے بات پر یقین کیا تھا 2015 کی، جب آئی ایم ایف کا پروگرام مسلم لیگ نون نے رول بیک کیا تھا، ختم کیا تھا. وہ ان کے اوپر بھروسہ کریں گے؟ ختم ہو چکا ہے پروگرام، اگریمنٹ فیل ہو چکا ہے. اور اگر ابھی دوبارہ اگریمنٹ، اور انہوں نے ان کی شرائط نہ مانی، اور ان شرائط کی وجہ سے کمر توڑ مہنگائی ہوگی، اگر وہ شرائط نہ مانی تو اس کے جو نتائج پاکستان کی معیشت کے اوپر ہوں گے. ٹویٹیں کر کے معیشت ٹھیک نہیں ہوتی. عوام کو آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی سستا کر کے معیشت ٹھیک ہوتی ہے. عوام کے پاس روزگار ہو تب معیشت ٹھیک ہوتی ہے. عوام کے پاس آٹا ہو، چینی ہو، تب معیشت ٹھیک ہوتی ہے. بجلی اور گیس سستی ہو تب معیشت ٹھیک ہوتی ہے. آپ کے ٹویٹوں پر معیشت کے بیانات دینے سے ٹھیک نہیں ہوتی. ان کو آئی ایم ایف نے بھی کہا ہے، جھوٹوں کو، بہروپیوں کو اور دھوکے بازوں کو، کہ آپ کی بات ہم نے نہیں سننی. ایک منٹ، میں اس پہ بھی آ رہی ہوں. دوسری بات، ایل این جی کی بات میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے بتا دی ہے، اور نیب کا تماشا بھی میں نے آپ کو تفصیل سے بتا دیا. مسلم لیگ نون ایک کرپشن پیپر لانچ کرے گی. 17 اگست آ گئی ہے. 17 اگست کو، 25 جولائی 2018 کو جو مافیا، جو چور، جو بہروپیے، جو جھوٹا سلیکٹڈ وزیر اعظم مسلط کیا گیا تھا، آج عوام اس کی سزا بھگت رہی ہے. 17 اگست آ چکی ہے. 17 اگست کو پاکستان مسلم لیگ نون اور اگلے 2 ہفتے جو آٹے میں، چینی میں، ایل این جی میں، پیٹرول میں، رنگ روڈ میں، بجلی اور گیس اور ایل این جی کے منصوبوں میں جو چوری ہوئی ہے، وہ پاکستان کی عوام کے پاس تاریخی کرپشن، اور اس سب کا خمیازہ پاکستان کی عوام بھگت رہی ہے. 16,000 ارب کا قرضہ کہاں گیا؟ وہ آپ کو پاکستان کی عوام کو بتایا جائے گا کس کس کی جیبوں میں گیا. 600 ارب کی دوائی جو شہباز شریف اور نواز شریف مفت دیتے تھے نا عوام کو، وہ 600 ارب کی دوائی 500% مہنگا ہونے سے کس کی جیب میں گئی؟ ایل این جی وقت پر نہ خریدی گئی، وزیر کو ہٹا دو، تو اس سے تو نہیں بات بنتی کہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. ایل این جی خریدو ملک کی تاریخ کی سب سے بلند ترین سطح کی، پیٹرول کی قیمت کرو تاریخی سطح پر، آٹا، چینی، بجلی، گیس بیچو، پاکستان کی عوام پر ڈاکہ ڈالو، اور تم سے کوئی سوال نہ پوچھے، اور تم شور کرو، دوسروں پہ الزام لگاؤ، دوسروں کو سزائے موت کی چکیوں میں ڈالو. جب دفن ہو جائے تمہارا جھوٹا الزام کا بیانیہ تو شور مچاؤ، الیکشن چوری کرو تو شور مچاؤ. پاکستان کی عوام سب جانتی ہے تمہارے شور کرنے سے، تمہارے الزام لگانے سے، اور مسلم لیگ نون کی طرف اٹینشن ڈائیورٹ کرنے سے. اور کسی کو اگر ابہام ہو تو یہ ہے وہ رپورٹ جو پاکستان بیورو آف سٹیٹسٹکس نے 1 مہینہ جولائی 2021 کی لانچ کی ہے. یہ ہے وہ تمام اربن اور رورل 51 قیمتیں جو بڑھائی گئی ہیں بنیادی ضروریات کی، اور وزارت خزانہ کہتی ہے کوئی مہنگائی نہیں ہوئی. اجلاس طلب ہوا، اس کی پریس ریلیز آئی، سب چیزیں سستی ہو گئی ہیں. پاکستان بیورو آف سٹیٹسٹکس جو رپورٹ دیتا ہے وہ خالی جولائی کی، اور آج رپورٹ آئی ہے 1 ہفتہ جو 29 جولائی والا ہے، اس میں جو آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی مہنگی ہوئی ہے، جو پاکستان کی عوام اس وقت اپنی جیب سے جس کے پیسے دے رہی ہے، اور تمہارے اے ٹی ایم بھرے جا رہے ہیں ان کی جیبیں. یہ ہے وہ، یہ میں آپ کو ریکویسٹ کروں گی ذرا قریب سے دکھائیں. یہ ہیں وہ 51 پرائسز جو صرف جولائی کے مہینے میں مہنگی ہوئی ہیں. اور جو چیزیں سستی ہوئی ہیں، ابھی آئے گا نا جواب تو اس کا بھی میں جواب دے دوں. جو چیزیں سستی ہوئی ہیں اس کا مقابلہ اپنی ہی مہنگی کی ہوئی چیزوں سے کر رہے ہیں کہ جی پچھلے سال یہ تھی اور اب ہم نے سستی کر دی ہے. بتاؤ 2018 میں قیمت کیا تھی چینی کی؟ 52 روپے تھی، آج 120 روپے ہے. آٹے کی قیمت 35 روپے تھی، آج 90 روپے کلو آٹا بک رہا ہے. بتاؤ بجلی گیس کی قیمت کیا تھی؟ بتاؤ ایل این جی کس پہ خریدی تھی؟ اور بتاؤ کہ یہ کھانے کے تیل کی قیمت 2018 میں کیا تھی؟ یہ اپنے رپورٹ کارڈ کا، اپنے اعمال نامے کا جو موازنہ ہے وہ اپنے ہی فیلڈ رپورٹ سے کرتے ہیں.
नाकाम रिपोर्ट से करते हैं। ये सिर्फ इसलिए हो रहा है, एक जिम्मेदार है शख्स इसका, इमरान खान। सिर्फ एक शख्स है इस मईशत की तबाही का, कश्मीर फरोशी का, आवाम की जेबों पे डाका डालने का, आटा चीनी महंगा करने का, 50 लाख लोगों को बेरोजगार करने का, 2 करोड़ लोगों को गरीब करने का, 360 अरब के टैक्स लगाने का। ये इमरान खान इस चीज का जिम्मेदार है, एक शख्स, क्योंकि वो पॉलिसी बनाता है अपने एटीएम्स के लिए, वो पॉलिसी बनाता है अपने माफियाज के लिए, वो आवाम के लिए पॉलिसी नहीं बनाता, क्योंकि उसको इलेक्शन सिर्फ इलेक्शन की वोटिंग मशीनों ने देना है और खरीद के देना है अपने एटीएम्स ने। यह है असल हकीकत। आज ये मैं आप लोगों को बताना चाहती थी, और हर रोज हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इनकी करप्शन और जो आवाम इस वक्त महंगाई की चक्की में पिस रही है उसके ऊपर। जिसका सारे फसाने में जिक्र नहीं था, सारे तजजिए दायरे के दायरे रह गए। हसन कयूम नियाजी साहब को नामजद किया है आजाद कश्मीर की वजारत के लिए, उस्मा के लिए। इसके ऊपर कमेंट कर दे कि आपको भी कोई हैरानगी हुई है। और दूसरा जो हालिया शहबाज शरीफ साहब ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने मुफाहमत और वो जो पिछली बातों को भुला देने की बात की, उसके फिर बाद हुकूमती तर्जुमान का जो रद्द अमल सामने आया, उन्होंने कहा कि जो असेंबली के अंदर जो सियासतदान है उनके साथ बातचीत के दरवाजों की बात की है उन्होंने। इसके ऊपर भी कमेंट कर। मरियम साहब, इस सवाल को थोड़ा सा मैं आगे बढ़ाना चाहता हूँ। मरियम और देव साहब, इस सवाल को अच्छा कट्ठे सवाल है, थोड़ा आगे बढ़ाना चाहता हूँ। आपने कहा कि कोई ऐसे चीन नून से शीन नहीं निकल रही, अलग तक ये तक गिनती गिन ले, ये बात ठीक है, लेकिन और बयानिया भी आप कहते हैं कि जमात का अपना मामला है, लेकिन जमात के अंदर ही जो जमात के मैंने ये मामला नहीं कहा, मैं आपको बताती हूँ मैंने क्या कहा, मैं रिपीट करूंगी। हाँ जी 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 औरंगजेब भाई, कह रहे कि जमात के दो बयान, एक अग्रेसिव पॉलिसी है और एक जो है वो डिफेंसिव, या कह लें कि बड़ी मुफाहमत की पॉलिसी। अब जमात की पॉलिसी क्या है वादा कर रहे हैं, डिफेंसिव है। मैंने वाज़िया तौर पर यह कहा है कि मुस्लिम लीग नून में नवाज शरीफ का बयानिया और शहबाज शरीफ का बयानिया आइन और कानून की और वोट को इज्जत दो का बयानिया है, पहली बात। दूसरा, मैंने ये कहा कि अलिफ से लेकर ये तक करें, पढ़ें और 1 से लेकर 100 तक गिनती करें। आज पाकिस्तान की आवाम का ये मसला नहीं है। पाकिस्तान की आवाम का मसला महंगी तारीखी महंगाई, तारीखी बेरोजगारी, तारीखी माशी तबाही, तारीखी कर्जा। मुल्क का आज बच्चा अगर भूखा सो रहा है तो उसका जिम्मेदार इमरान खान है। और मैंने ये बात वाज़िया तौर पर आपको भी कही है, और जो आपने बात कही, ये मुस्लिम लीग नून ने पहले कहा था कि एक एटीएम को वहां मुसल्लत किया गया है, जब दोनों हाथों से उसको लूट लिया गया। जब अभी वो भी बोलेगा, यहां सब बोलेंगे, जिनके पैसे एटीएम से निकाले गए हैं, जिनके पैसे इमरान साहब ने खाए हैं, जहांगीर तरीन साहब बोले थे ना, अभी वो भी बोलेंगे। तो ये एटीएम्स को पता होना चाहिए कि इमरान साहब एक आदि जो हैं वो पैसा मांगते हैं हर किसी से, क्योंकि घर का खर्चा भी एटीएम चलाता है, घर का खर्चा माफिया चलाता है, तो वो उनकी जेबें भरेंगे, वो आवाम को तो रिलीफ नहीं देंगे। ये तनवीर इलियास साहब को भी बात समझ आ जाएगी, और कुछ भी दिनों में वो भी बोलेंगे, वो बताएंगे इंशाल्लाह, आप लोग इंतजार करें। विच वॉज जो शहबाज शरीफ साहब के इंटरव्यू के बाद हुकूमती तर्जुमान का बयान आया। देखिए, हुकूमती तर्जुमान तो मुशर्रफ पे भी वही बयान देता था, उनका भी हुकूमती तर्जुमान था, पीपल्स पार्टी का भी हुकूमती तर्जुमान था। तो मैं ज़्यादा उनकी बात पे ना गौर करती हूँ और ना मैं उसकी जवाब देना बेहतर समझती हूँ, क्योंकि जब वो बोलते हैं जो इतनी पार्टियों से वफादारी हटाकर आया हो, वो सिर्फ झूठ बोलता है, क्योंकि उसको अपनी नौकरी की फिक्र होती है, अपनी क्रेडिबिलिटी की फिक्र नहीं होती। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि आपने कहा कि दोनों का बयानिया जो है वो सेम है, तो हम लोग भी कंफ्यूज हैं कि फिर क्या वजह है कि शायद खकान अब्बासी जैसे लीडर को, सीनियर रहनुमा को ये बयान देना पड़ता है कि शहबाज शरीफ का वो इंटरव्यू दे देते हैं, उसके बाद जवाब हमें देना पड़ता है, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि शहबाज शरीफ की जो बात है वो पार्टी पॉलिसी नहीं है। मुझे नहीं पता कब कहा है उन्होंने। देखें, शायद खकान अब्बासी साहब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, और पार्टी के अंदर मुशावरत भी होती है, पार्टी के अंदर बात भी होती है, मीटिंग्स भी होती हैं, और अगर मैंने उनका ये बयान देखा नहीं, अगर कोई बयान है तो वो पार्टी के अंदर इसको रखें। जी मैडम, पीडीएम जो है वो अमली तौर पर अब लग रहा है कि मुतारिक नहीं है या खत्म हो गई है, इसके मुस्तकबिल से मुताबिक क्या नहीं जी, पीडीएम का 13 अगस्त को पीडीएम का कराची में जलसा अनाउंस किया था पीडीएम ने, और वो कोविड की जो चौथी लहर है कराची के अंदर और सिंध के अंदर, इस वक्त मसाइल काफ़ी हैं,
تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو پوسٹ پون کیا گیا ہے اور انشاءاللہ بہت جلد اپنا جو اگلا جلسے کی تاریخ ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیا جائے گا. میڈم یہ بتائیے گا کہ 3 سال حکومت جو ہے اس نے ملک کو تباہ کیا. آپ بتانا پسند کریں گی کہ اپوزیشن نے 3 سال میں ایسا کون سا کارنامہ سر انجام دیا ہے جن سے ملک تباہی سے بچ گیا؟ جی 3 سال میں ملک کو تباہ کیا، عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا، الزام تراشی کر کے پوری اپوزیشن کو سزائے موت کی چکیوں میں ڈالا. پہلا کارنامہ کہ مسلم لیگ نون اور اپوزیشن جو ہے وہ سرخ رو ہوئی کہ جنہوں نے پنجاب میں 10 سال اور 5 سال 2013 سے 18 تک پاکستان کی عوام کی خدمت کی، 1 روپے کی کرپشن یہ ٹولہ ثابت نہیں کر سکا تمام دستاویز ہونے کے باوجود، بلکہ اس کے برعکس جو الزامات لگائے ہیں ان پہ معافیاں مانگ رہے ہیں کہ ہم نے الزام لگایا تھا ہمیں معاف کر دو. دوسرا کارنامہ یہ ہے کہ ان کی نالائکی، ان کی کرپشن اور ملک کے اوپر ان کا جو عذاب ہے بن کر یہ نازل ہوئے ہیں اس کو ہم نے نہ صرف بے نقاب کیا بلکہ پاکستان کی عوام کو جو تھوڑی بہت بچت ہے وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے پاکستان کی عوام کو اور پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر جو مہنگائی، معیشت کی تباہی، بے روزگاری ہے اور جو ہر روز ایک کرپشن کا سکینڈل آتا ہے اور جو عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اس کے بارے میں پاکستان نہ صرف بتایا بلکہ پاکستان کی عوام کو متحرک بھی کیا. میڈم یہ بتائیں کہ آپ لوگ کا ہمیشہ سے موقف رہا ہوتا ہے، بڑے دل سے آپ سے دعا ہے، خلائی مخلوق نے یہ کیا، اسٹیبلشمنٹ نے داخلی کرائی، آج آپ کی پوری پریس کانفرنس میں یہ بات ہے کہ اے ٹی ایم کے ذریعے جیتے ہیں، اے ٹی ایم سے جتواتے ہیں، کیا یہ بیانیے میں تبدیلی آ گئی؟ کوئی تبدیلی بیانیے میں نہیں آئی. جو کسی بھی ادارے سے جس کا تعلق ہوگا، چاہے سیاست سے ہو، چاہے کسی بھی ادارے سے ہو، پارلیمان سے ہو، افواج پاکستان سے ہو، جو شخص اور جو فرد اس طرح آئین شکنی اور الیکشن کو چوری کرنے کی بات کرے گا، مسلم لیگ نون نے ہمیشہ اس شخص کو اور اس فرد کو جو ادارے کی ساکھ کو بھی نقصان پہنچاتا ہے، اور میں نے جیسے پہلے کہا کہ کہیں بھی ہو، کسی جماعت میں ہو، کسی ادارے میں ہو، ہمیشہ مسلم لیگ نون نے اپنا آئینی فریضہ سمجھ کر اس کو ایکسپوز کیا اور اسی طرح کرتے رہیں گے. بتائیے گا کہ جس طرح سے نواز شریف کا بیان آیا، انٹرویو دیا، اس کے بعد میں حکومت کی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹ آیا اور یہ کہا گیا کہ اب میاں نواز شریف سے نہیں بلکہ میاں شہباز شریف سے ملاقات کی جائے گی. ایک بات کیجیے گا. دوسرا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبرز کا ایشو آ رہا ہے، اس کے ساتھ جیسے آپ نے کہا کہ چیئرمین نیب کو ایکسٹینشن چاہیے، تو اس حوالے سے جو فیصلے ہو رہے ہیں اس پر اپوزیشن کیا موقف کیا کیونکہ براہ راست رابطہ وزیر اعظم. دیکھیں سب سے پہلے تو آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ سوال کیا جو آپ کے سوال کا دوسرا حصہ تھا، کیونکہ بات عوام کی اگر ہو تو بہتر ہے. 3 سال سے جہاں عمران خان صاحب نے مشاورت کرنی تھی شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر، چاہے وہ الیکشن کمیشن کے ممبران کی تعیناتی ہو، چاہے وہ ہیومن رائٹس ہو، چاہے وہ ویمن اسٹیٹس فار ویمن کمیشن ہو، جہاں وہاں عمران خان صاحب نے اپنی انا کی وجہ سے شہباز شریف سے کوئی مشاورت نہیں کی. اس کے بعد عوام کے لارجر انٹرسٹ میں، ملک کے لارجر انٹرسٹ میں شہباز شریف نے خط لکھ کر اسپیکر کو اور یہ معاملات خود انیشیٹ کر کے کمیٹی کو بھیجے. اسی طرح کا واقعہ جو سلیکٹڈ ہوتا ہے نا، وہ چاہتا ہے ہر ادارے کے اوپر سلیکٹڈ آدمی آئے. نیشنل کمیشن فار ویمن اسٹیٹس آف ویمن کا الیکشن ہوا، اپوزیشن کی جو فوزیہ وقار صاحبہ کینڈیڈیٹ تھیں وہ الیکشن جیتی، جو حکومتی کینڈیڈیٹ تھیں وہ الیکشن ہاری. سارا کچھ منٹ ہوا، پارلیمان کے اندر ہوا، کمیٹی کے اندر ہوا، اور 4 دن پہلے عمران خان صاحب نے اپنی کینڈیڈیٹ کو نوٹیفائی کر دیا. اور اپوزیشن کو نہ منٹس دینے کی جرت کی جا رہی ہے، کیونکہ منٹس جو ہیں وہ برعکس ہیں، منٹس جو ہیں جو غلط. اور آپ نے جس طرح اسی طرح بات کی کہ ہر وہ معاملہ جہاں عمران خان کی انا آتی ہے اور شہباز شریف، تو وہ کہتا ہے نا میں نے تو شہباز شریف کو جھوٹے الزام پہ جیل میں ڈالا تھا، تو وہ بار کیسے آ گئے، وہ کیسے سرخرو ہو گئے. جو معافی مانگ رہا ہے شخص شہباز شریف سے جھوٹے الزام لگانے پہ، وہ ان سے مشاورت نہیں کرتا. اور میں حکومتی ترجمان کا بیان کر رہی تھی کہ لارجر انٹرسٹ میں عمران خان صاحب نے اب یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ وہ اب مشاورت کریں گے. آپ اپنی مشاورت اپنے پاس رکھیں. 3 سال گزر گئے ہیں، ملک کا بیڑا غرق ہو گیا، عوام کا بیڑا غرق کر دیا ہے، تمام اداروں کا بیڑا غرق کر دیا ہے.
गवर्नेंस का बेड़ा गर्क कर दिया। खुद इनके जो वजीर खजाना है उन्होंने अपनी तानियाती से एक हफ्ता पहले कहा था कि सब कुछ का बेड़ा गर्क हो गया, ये खुद जो इस वक्त वजीर खजाना है। तो इसलिए आप अपनी मुशावरत अपने पास है। ये बताइएगा कि शहबाज शरीफ साहब ने वो इख्तिलाफ का लफ्ज इस्तेमाल किए बगैर मियां नवाज शरीफ साहब की पॉलिसी के बिल्कुल उलट एक बात करते हैं, और फिर मियां नवाज शरीफ साहब इख्तिलाफ का लफ्ज इस्तेमाल किए बगैर मियां शहबाज शरीफ साहब की बातों के बिल्कुल उलट बातें और बयानियां देते हैं। इसका मतलब आपके सवाल में ही है। अगर आपका खत्म हो गया क्वेश्चन? अच्छा, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये गुड कॉप बैड कॉप आपकी कोई ट्रेड टैक्टिक्स है पार्टी की कि मेन लीडरशिप भी कंफ्यूज रहती है, या बाकी सबसे पहले तो आपके सवाल में ही आपका जवाब है कि इख्तलाफ नहीं है। आपने खुद ही कह दिया कि ना शहबाज शरीफ का कोई नवाज शरीफ से इख्तलाफ है, और क्यों इख्तलाफ हो, उसकी वजह इख्तलाफ की क्या है। मैंने जैसे पहले इसकी बात कही थी कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का वो बयानिया है जो वोट, आइन, कानून की इज्जत का बयानिया है, बालादस्ती का बयानिया है, और ये एक ही बयानिया है, ये मुस्लिम लीग नून का बयानिया है, ये पाकिस्तान का बयानिया है। और ये शोर सिर्फ तब वो लोग करते हैं जो आइन शिकन हैं, जो हर रोज़ इजहार राय के ऊपर गला घोंटते हैं, जो हर रोज़ आइन शिकनी करते हैं, जो हर रोज़ इलेक्शन चोरी का प्लान करते हैं। ये तब वो लोग शोर मचाते हैं। ना कोई कन्फ्यूजन है, ना कोई इख्तलाफ है, जैसे आपने खुद कहा, ना कोई अभाम है। अच्छा मैडम, इसी से मुताबिक आखिरी क्वेश्चन। दोनों भाइयों के इख्तलाफात से मुताबिक जो खबरें आप बता रही हैं कि हुकूमत के तर्जुमान इस पर शोर मचाते हैं, लेकिन हमने ये देखा कि सोशल मीडिया पर जहाँ से ये खबर निकली और ओरिजिन जो बना इसका, वो ऐसे ट्विटर अकाउंट्स हैं जो कभी मुस्लिम लीग नून के खिलाफ नहीं गए और कभी उन्होंने पार्टी पॉलिसी को क्रिटिसाइज नहीं किया, वहाँ से ये खबरें ओरिजिनेट हुई। इसकी क्या वजह है? सॉरी, किसने नहीं किया क्रिटिसाइज? यानी दो आप कहते हैं कि दोनों भाइयों के दरमियान में इख्तलाफात पर हुकूमती तर्जुमान शोर मचाते हैं, लेकिन हमने जो देखा वो ये था कि ट्विटर अकाउंट से जहाँ से ये खबरें ओरिजिनेट हुई हैं वो ऐसे अकाउंट्स हैं जो मुस्लिम लीग नून के खिलाफ कभी नहीं गए, कभी उन्होंने कौन से अकाउंट्स हैं? सोशल मीडिया पे। मुझे इन अकाउंट्स का नहीं पता, और मैंने आपको पहले बता दिया। देखें, बहस मैंने शुरू में ख़त्म कर दी है। अगर उस बहस को आप आगे करेंगे, हम उसका हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि आज पाकिस्तान के मसाइल जो हैं, पाकिस्तान की आवाम का जो मसला है वो ये नहीं है। मैंने अपनी प्रेसर के शुरू में एक वाज़िया तौर पर पार्टी की पॉलिसी और अभाम दूर और कोई इख्तलाफ की बात अगर है तो मैंने उसको बिल्कुल कैटेगोरिकली आपको बता दिया। इसके बाद अगर कोई ये बहस छिड़ेगी तो मुस्लिम लीग नून उसका हिस्सा नहीं बनेगी। लास्ट क्वेश्चन। मैंने उसका जवाब दिया, उन्होंने भी वही सवाल किया था।